GTN से डेली न्यूज़ शॉट के साथ मैं हूँ मुनीर अहमद और मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं सीनियर जर्नलिस्ट फौजिया शाहिद और हमें ज्वाइन करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट जिया शमसी, वो भी इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे और थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे वाशिंगटन से सीनियर जर्नलिस्ट अनवर इकबाल। नाज़रीन, आपने सुना होगा कि बाबरी मस्जिद की जो शहीद किया गया था 28 साल पहले और कोई 32 जो सियासी और समाजी रहनुमा थे इंतहा पसंद हिंदू, उनके ऊपर एक मुकदमा भी कायम किया गया था जो भारतीय मुसलमान है उन्होंने, लेकिन कल उनको 32 के 32 जो लोग थे उनको शहादत ना होने की बिना के ऊपर बरी कर दिया गया। बाबरी मस्जिद शहीद होती है और इतने तवील अरसे तक मुकदमा चलने के बाद अदालत ये समझती है कि शवाहिद जो हैं वो नामुकम्मल हैं और वाज़ेह सबूत मौजूद नहीं हैं। ये कितनी अजीब व गरीब बात है कि भारत के अंदर मुसलमानों के साथ जो सलूक किया जा रहा है, उनकी इबादत गाहों के साथ जो सलूक किया जा रहा है और उनके कारोबार, जिस तरह की विलिफिकेशन जो है मुसलमानों के साथ भारत में हो रही है, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। सबसे बड़ी मिसाल तो आपने वो कश्मीर वाला देखा होगा, जो 1 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है वहाँ पे कर्फ्यू को और किस तरह से कत्ले वहाँ पे किया जाता है कश्मीरियों को। लेकिन जो भारत के अपने जो जमहूरी कुव्वतें जो खुद को कहलाते हैं, लेकिन वहाँ पर भी हमने देखा है कि किस तरह से मुसलमानों का इस्तेहसाल जारी है। जब कोविड-19 की वबा जो है वो आम होना शुरू हुई, तो किस तरह मुसलमानों के ऊपर इसका इल्ज़ाम लगाने के बाद उनको अताब का निशाना बनाया गया और उनके कारोबार तबाह किए गए, उनके घर तबाह किए गए और उनको कत्ल भी इसी वजह से किया गया। लेकिन ये सारे मसाइल जो हैं, इससे दुनिया की चश्मपोशी हमें अजीब-ओ-गरीब तरीके से नज़र आती है और दुनिया के जो बड़े-बड़े इंसानी हकूक़ के चैंपियन बनने वाले लोग हैं, उनकी भी आँखें बंद नज़र आती हैं। सवाए इसके कि पिछले कोई 1-2 बरसों के अंदर जो है यूएन ह्यूमन राइट्स की जो रिपोर्ट आई है, उसके अंदर भी मज़ालिम का ज़िक्र किया गया। जो अमेरिका के मज़हबी हवाले आज़ादियों के हवाले से तंज़ीम है, उसकी रिपोर्ट में भी ये ज़िक्र किया गया है कि भारत जो है वो मुसलमानों के साथ बुरा सलूक कर रहा है और वहाँ पर मज़हबी तशद्दुद जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और उसका तदारुक होना चाहिए। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन की जो ह्यूमन राइट्स की कमेटी है, उसने भी इसके ऊपर काफ़ी, लेकिन इसके बावजूद मज़हबी मुनाफ़रत बढ़ती जा रही है और कहीं से कोई हमें इंसाफ होता हुआ नज़र नहीं आता। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान अपनी इसके ऊपर आवाज़ उठाता रहता है, लेकिन इसके आवाज़ उठाने के बावजूद भी हमें कहीं कोई ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आती कि हम कह सकें कि भारत में जो मज़हबी अक़लियतें हैं, वो महफूज़ हैं। हालाँकि मज़हबी अक़लियतें जो हैं, मुसलमान कोई इतनी छोटी अक़लियत भी नहीं है भारत के अंदर, एक पूरा असर व रसूख़ रखते हैं और वो वहाँ के तिजारत, लेन-देन, कारोबार और उनकी सियासत के अंदर भारत की सियासत के अंदर मुसलमानों का एक बड़ा अहम किरदार है। लेकिन इसके बावजूद जो सूरत हाल है, फौजिया शाहिद साहब अपना माइक ऑन कीजिएगा और ज़रा हमें बताइए कि ये जो अभी बाबरी मस्जिद में 32 समाजी और सियासी जो लोग थे, उनको इस तरह से रहा कर देना जो है, वो क्या इम्पैक्ट जो है वो भारत के अंदर लाएगा और भारत ने उनको भारतीय अदालत ने उनको रहा करने के बाद दुनिया को क्या पैगाम दिया है? फौजिया शाहिद देखिए, साहब। मैं इसको जी, आवाज़ ठीक है अभी? जी, अब बिल्कुल आवाज़ ठीक है जी। मैं इसके 2 अलग-अलग पहलू देखूँगी। जी। एक तो ये है कि जो अभी आपने बताया कि अक़लियतों के साथ भारत का जो रवैया है, आपने मुसलमानों का ज़िक्र किया है, लेकिन वहाँ जितनी भी अक़लियतें हैं और इवन वहाँ जो दिलत हैं, जो छोटी ज़ात के हैं, जो हिंदू हैं, उनके साथ भी उनका इंतहाई बेईमाना जो है, वो रवैया चल रहा है। और ज़ाहिर है कि अभी एक तवील अरसे से हम ये देख रहे हैं कि जब से मोदी हुकूमत आई है, उसके जो पहला अरसा था, जो पहला उसका पीरियड था 5 वर्ष का,
उसमें तो थोड़ा सा उसने कोई रख रखाव की बात रखी थी। दूसरी दफ़ा जब वो जब वो प्राइम मिनिस्टर बना है, तो उसके बाद हम ये देखते हैं कि वो मुकम्मल तौर पे वो हिजाब जो उसका था वो ख़त्म उसने कर दिया, और आरएसएस से जो उसका राब्ता है, जो माजी में उसका हमेशा से राब्ता रहा है, वो खुल के सामने आ गया। और अब ये जो सेकुलर भारत की बात है वो तो कतई ख़त्म हो चुकी है। अगर ये कोई बात की जाए कि सेकुलर भारत है या भारत में कोई शख्सी आज़ादियों की बात है, तो वो कतई नहीं है, क्योंकि आपने खुद अपने इब्तदाइये में बहुत तफसील से बात की है। मुसलमानों के साथ जो है मुस्तकिल जो रवैया इख्तियार किया जा रहा है कश्मीर के हवाले से है। फिर इसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि पिछले वो कुछ क्रिश्चियन आबादियों के साथ भी शदीद किस्म का जो है उनके जुल्म की बातें आती रही हैं। तो गोया ये तो मुकम्मल तौर पे वो हिंदुत्व की तरफ जा चुके हैं। हिंदू स्टेट उसका उनको अब इकरार करना चाहिए कि वो हिंदू स्टेट के ही पैरोकार हैं और हिंदू स्टेट ही बनाना चाहते हैं। एक तो मैं ये समझती हूँ। दूसरी जानिब ये जो फैसला है अदालत का, ये जो आपकी हुकूमतों के जो रवैये हैं यकीन अदालतों पे भी बाज़-औक़ात असरअंदाज होते हैं। और ये हमने ये देखा कि बाबरी मस्जिद का जो फैसला है मुकम्मल तौर पे जो आपकी प्राइम मिनिस्टर की लाइन है या आरएसएस की लाइन है, वो भी जज भी जो है वो भी खौफजदा भी होते हैं। आरएसएस जो है वो कोई छोटी तंजीम नहीं है। आलमी दहशतगर्दी के हवाले से अगर उसका नाम लिया जाए तो सर फहरिस्त तंजीमों में वो शुमार होती है, और जो वक्त के साथ साथ मजबूत होती चली जा रही है। तो अब ज़ाहिर है कि जो जजेस हैं उन पे भी असरात पड़ते हैं, और जजेस का जो फैसला जो है एक इंतहाई मस्का खेज सा दिखाई देता है। हमें पहले ही ये अंदाज़ा था कि यही फैसला होगा। जब बाबरी मस्जिद के बारे में जो फैसला आ गया था उसके बाद यही अंदाज़ा था कि इसी नोयत का फैसला होगा, और उसका सबूत भी हमें मिल गया। दूसरी जानिब जब आप बात करते हैं, एक तो मैं समझती हूँ कि बहुत अहम बात हुई कि आज एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अपना वहाँ ऑफिस ख़त्म किया है, और वजह यही बताई है कि वहाँ जो इनके भारत के जो बढ़ते हुए जो गैर इंसानी और जो सलूक है मुख्तलिफ कौमों के साथ, और जिस तरह का वो तशद्दुद के हवाले से जो उसकी बातें आ रही हैं, यही इसी वजह से एमनेस्टी इंटरनेशनल को अपने वहाँ दफातर बंद करना पड़े हैं। ये एक मैं समझती हूँ, मैं हमेशा कहती थी कि ये एमनेस्टी इंटरनेशनल या यूनाइटेड ह्यूमन राइट्स ये क्यों नहीं बोलते, लेकिन ये मैसेज जो है ये तो पूरी दुनिया में बिलाशुबा जाएगा और बहुत ओपनली जाएगा कि एक ऐसा इदारा जो पूरी दुनिया में एक इस हवाले से कि जहाँ कोई तशद्दुद होता है, दहशतगर्दी होती है या किसी किस्म की कोई गैर इंसानी कहीं सिस्टम जो है वो नज़र आता है, तो वो हमेशा उस पर एमनेस्टी इंटरनेशनल आवाज़ उठाती रही है। एक ये तो मैसेज आएगा। दूसरी जानिब जो हम बेहिसी देखते हैं, मेरा ख्याल है सबसे बड़ी, क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि जो कैपिटलिज्म है उसने इंसान को इंसानी रवैयों से दूर कर दिया है। कैपिटलिज्म जो है जिसकी बुनियाद जो है सिर्फ मुनाफे पे है, जिसकी बुनियाद सिर्फ ये है कि उसने किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा वसाइल हासिल करने हैं, किस तरह उसने मैं तो इसको छीना झपटी भी समझती हूँ कि बस आपने जहाँ मार्केट ज़्यादा है वहीं आपने आंखें बंद कर लेनी है, और आपने वहाँ कुछ भी हो जाए, ह्यूमन राइट की वायलेशन हो या कुछ भी हो, लेकिन आपने ये देखना है कि 1.25 बिलियन की आबादी है, और वो आबादी है जो ग्रेजुअली एक ख़रीदारी और उस तरफ तरक्की की जानिब जा रही है, जिसने अपने रस्म रवाज घर बार उसको भी तरक्की देनी है, उसमें रहने में, और अपनी एक ऐसी पोजीशन में जब कोई मार्केट होती है तो वो कैपिटलिज्म को, या जो कैपिटलिस्ट ममालिक हैं या मुनाफा हासिल करने वाले या सनती ममालिक हैं, कंज्यूमर मार्केट है बुनियादी तौर पे, तो 1.5 जी जी अरब जी की कंज्यूमर मार्केट है, जी, तो तो वो उसकी जो बुनियाद। मार्केट है जी जी, बहरहाल मेरा तो ये, मैं दोनों पहलू बिल्कुल देखती सही, हूँ, एक बिल्कुल। तरफ तो वो है, दूसरी तरफ मैं इस कंज्यूमर मार्केट को बहुत समझती हूँ कि दुनिया की आंखें बंद रहेंगी, दुनिया के ताल्लुकात भारत के साथ रहेंगे। बहुत बड़ा मुल्क है, इसमें कोई शक सही, नहीं है, आबादी के लिहाज से, रकबे के लिहाज से, कौमों के लिहाज से बहुत बड़ा मुल्क है, सही इसमें बात है। कोई लेकिन उसी तरह से फौज शाहिद साहबा जैसे वो जो अमेरिका की जो फाइल्स लीक हुई हैं, जो फिर उसके बाद स्टोरीज भी आई हैं,
اور دنیا میں مختلف جگہوں کے اوپر اس کے اوپر بات بھی ہوئی ہے کہ دہشت گردی کا سب سے بڑا ملک ہے، منی لانڈرنگ کے حوالے سے سب سے بڑا ملک، اور باقی ڈرگز وغیرہ کی ٹریڈ اور دوسری چیزوں کے لیے، مطلب اتنی ساری یعنی امریکن فائلز لیک ہونے کے باوجود میرا نہیں خیال کہ کوئی اثر ہوا ہے، اور شاید پاکستان نے بھی اس کے اوپر اس طرح سے کوئی ریاکشن شو نہیں کیا اور اس طرح سے اس کو پروپیگیٹ نہیں کیا۔ سیار شمسی صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ سیار شمسی صاحب اس وقت اپنا ذرا مائک آن کیجیے اور تھوڑا سا ہمیں بتائیے کہ یہ جو بابری مسجد کے حوالے سے جو کیس چل رہا تھا، 32 ان کے سیاسی اور سماجی جو رہنما تھے ان کے خلاف ایک پوری مقدمہ اور ایک لمبے عرصے تک چلا، لیکن آخر میں بھارتی عدالت نے یہ کہہ کر کے ان کے خلاف واضح شواہد موجود نہیں تھے بابری مسجد کو شہید کرنے کے، اور ان سب کو بری کر دیا گیا ہے۔ اس کا امپیکٹ ریجن پر اور فیتھ اس کے حوالے سے آپ ذرا بتائیے پلیز۔ سیار شمسی صاحب جی بہت شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ جس کا کوئی امپیکٹ ہمیں تو نظر نہیں آتا، کیونکہ اس طرح کے معاملات ایک طویل عرصے سے پورے بھارت میں ہو رہے ہیں، مقبوضہ کشمیر میں ہو رہے ہیں، اور مجموعی طور پر اس پورے خطے میں جو مذہب کا استعمال ہے وہ بڑی شدت کے ساتھ ہمیں نظر آتا ہے۔ جو آپ کا سوال ہے، ابھی بات آپ کر رہے تھے ہندوتا کی، میں ذرا اس سے ہٹ کر بات کرنا چاہتا ہوں۔ یہ معاملہ اب خالی ہندوازم جو ہوتا ہے یا کوئی بھی مذہب ہو، میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی مذہب میں اس طرح کی نفرت کی اجازت ہو، انسانوں کو مارنے کی، قتل کرنے کی، ان پر حاکم بننے کی، یا ایک جبر کے ساتھ غلام بنانے کا رویہ، کوئی بھی مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا۔ آج اس پہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے، اس نے ایک رٹ دائر کی ہے، جو 11 ہندو پاکستانی شہری تھے جو بھارت گئے اور وہ RSS کی دہشت گردی کا نشانہ بنے، انہیں قتل کر دیا گیا۔ تو یہ آپ کو ایک بڑا میسج ہے کہ جو RSS کا فلسفہ ہے، اس کے نزدیک مذہب نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اس کے نزدیک صرف نفرت کی آبیاری ہے، اور ان کی خاص مخصوص جو ایک مائنڈ سیٹ ہے جو اس وقت پوری طرح جوبن پر ہے۔ اور یہ کوئی تنظیم آج کی نہیں ہے، یہ 1925 میں اس کی بنیاد رکھی گئی، اور یہ بڑی پینیٹریشن آہستہ آہستہ کرتے کرتے جب 1940 تک تو یہ اپنے قدم جما چکی تھی، لیکن اس نے اب جو آ کے نریندر مودی کی حکومت آئی ہے، اس میں یہ پوری طرح بااختیار ہو چکی ہے۔ اور نریندر مودی کیونکہ خود اس تنظیم کے بنیادی ممبر ہیں، رکن ہیں، اور اس فلسفے سے پوری طرح وہ متاثر بھی ہیں، اور جب طاقت بھی ہو جائے، آپ کے پاس ایک ایسا نظریہ بھی ہو جس کی آپ پورے اپنے ملک میں نہیں، آس پاس کے ممالک پر بھی آپ وہ اس کا تسلط چاہتے ہوں، تو پھر وہ یہی وحشت اور دہشت آپ کو نظر آتی ہے۔ تو میں ابھی ایک بات آپ نے اور کی کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا جو ایمنسٹی انٹرنیشنل 5 جولائی کے بعد جب وہاں مقبوضہ کشمیر میں جبر ہوا تھا اور انہوں نے اپنی پہلی رپورٹ پیش کی تھی، تو اس دفاتر کو توڑ پھوڑ دیا گیا تھا، ان کے اراکین کو بھی ہراساں کیا گیا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کامیاب ہوا ہے۔ آج ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اپنے دفاتر بند کیے ہیں، تو یہ بھارتی اس سوچ کی RSS کی کامیابی ہے۔ دفاتر بند کر دینے کا مطلب یہ ہے کہ ایک چراغ اور بجھا، اور وہاں جو ایک ایمنسٹی انٹرنیشنل کے حوالے سے ان کا کبھی کبھی بیان آ جاتا تھا، وہ بھی اب نہیں آئے گا۔ تو یہ ساری صورتحال بالکل اس میں شدت بھی آ رہی ہے، اور دوسری طرف جو پاکستان کی طرف سے یا جو ایک رد عمل آنا چاہیے، ایک سخت رد عمل، وہ بھی ہمیں اس طرح نظر نہیں آتا۔ انور اقبال صاحب نے واشنگٹن سے ہمیں جوائن کیا ہے، وہ اپنی کھڑکی میں سے وہ میرا خیال ہے کہ ڈھونڈ رہے ہیں، درخت ابھی وہیں پہ ہے۔ انور اقبال صاحب، درخت ادھر ہی موجود ہے، آپ اپنے ذرا مائک آن کیجیے اور ہمیں بتائیے کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے بابری مسجد والا، جس میں 32 سیاسی اور سماجی رہنما جن کے اوپر بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے ہندوؤں کو انسائٹ کرنے کا اور اس میں لیڈ کرنے کا جو الزام تھا وہ اس کو بری کر دیا گیا ہے۔ ایک تو یہ صورتحال کہ جو مذہبی
आज़ादियों के हवाले से वहाँ पे जो सूरत हाल है वो वॉशिंगटन से बैठ कर कैसी नज़र आती है? और दूसरी, क्या आपको नज़र आता है कि अभी पिछले दिनों जो लीक्स हुई जिसमें भारत के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग, दहशतगर्दी और इस तरह के बड़े इल्ज़ामात लगाए गए और कहा गया कि वो गढ़ है इस तरह की सूरत हाल का, तो क्या मेरा जो दूसरा इसके साथ सवाल है कि क्या पाकिस्तान ये जो भारत में होने वाली सूरत हाल है उसको दुनिया के सामने प्रोजेक्ट करने में कोई कामयाब होता नजर आता है? अनवर इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम मुनीर साहब, सबसे पहले तो माजरत, आजकल मुझे देर इसलिए होती है कि अब बच्चे जो है मेरे वो स्कूल ज़ाहिर ऑनलाइन घर से ही करते हैं। तो पहले तो ये सुबह चले जाते थे और नाश्ता स्कूल में ही करते। अब ये होता है कि मुझे सुबह उठ के पहले तो नाश्ता बनाना पड़ता है, फिर सारे बर्तन धोने पड़ते हैं, उसके बाद क्यों आप लोग तो सेठों की जिंदगी गुजारते हैं, यहाँ सारा काम खुद करना पड़ता है, सब करके फारिग। नहीं, कोविड-19 के अनवर इकबाल साहब बेफिक्र हैं, कोविड-19 के बाद मेरे जैसों ने भी कुकिंग और बर्तन धोना इस तरह की काफी सारी चीजें सीख ली हैं। ये देखें एक बीच में नजर भी आ रहा है आपको। जी आइए। तो खैर बात ये है कि भारत जो है ना इस वक्त जो इंटरनेशनल गेम है जी वो उसका फायदा उठाना चाह रहा है। भारत ये समझता है कि मगरबी दुनिया का इस वक्त सारा फोकस चीन पे है। मगरबी दुनिया ये समझती है कि चीन ने जिस तरह खामोशी से अपने आप को माशी तौर पे बिल्डअप किया है और उसके बाद वो जिस तरह एक मजबूत ताकत बन के सामने आया है, तो अब वो चीन उनके लिए इस्लामी दहशतगर्दी से बड़ा खतरा है, क्योंकि इस्लामी दहशतगर्द तो फिर भी बेवकूफ़ हैं, वो बम मारते हैं, इधर उधर धमाके करते हैं, वो करते हैं, और उसमें कुछ मगरिब के लोगों को मार भी देते हैं, लेकिन उसके बाद खुद उन पे तबाही जो है आ जाती है, उनकी तबाही आ जाती है और इस्लामी ममालिक का नुकसान होता है। तो चीन जो है वो उस तरफ जाना नहीं चाहता, वो जंग की तरफ तो बिल्कुल बात नहीं करता, और वो बड़ी खामोशी से अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है, अपने असर नफूस को बढ़ा रहा है। तो इसलिए मगरिब में ये समझा जाता है कि चीन के खित्ते में ही चीन को उलझाना जरूरी है, और चीन को उसी खित्ते में उलझाने के लिए भारत जो है वो एक अहम किरदार अदा कर सकता है, क्योंकि उन्हें पता है पाकिस्तान इस गेम में शामिल नहीं होगा, अफगानिस्तान इतनी बड़ी गेम के काबिल नहीं है। चीन भारत ही ऐसा लगता है जो वो समझते हैं कि उनके लिए ये गेम खेल सकता है। अब जो सिलसिला है उस सिलसिले में वो ये समझा जाता है, जो यहाँ भारतीय सहाफियों से आपको एक बात, एक अजीब बात है कि भारतीय सहाफियों से हमारे हमेशा बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं पाकिस्तानी सहाफियों के, लेकिन जब से मोदी साहब आए हैं, तो मोदी साहब के आने के फौरन बाद ही 1-2 साल के बाद उनके रवैये में भी एक कशीदगी आ गई। अब वो पाकिस्तानियों से मिलना, एसोसिएट करना एक तरह से अपनी शान के खिलाफ समझते हैं। वो कहते हैं कि यानी जाती दोस्ती अगर आपकी हो तो अलग बात है, जाती दोस्ती से अलग हटके पेशा वराना दोस्ती आपसे नहीं कर जाते। वो अपने आप को अब वो वॉशिंगटन पोस्ट और न्यूयॉर्क टाइम्स और इस तरह के अदारों के साफी से मिलना चाहते हैं। वो कहते हैं आपसे बात आप मुंह पे कहते हैं कि भाई हमने अब मेजर वर्ल्ड पावर है, पाकिस्तान हमारे मुकाबले की बराबर की चीज नहीं रहा, और हमें पाकिस्तान में विंडो नहीं चाहिए, पाकिस्तान को इंडिया में विंडो चाहिए। आप कोशिश करें कि आपकी बात इंडिया तक पहुंचे, हमें इंडिया तक कोई बात नहीं पहुंचाती। तो ये जो रवैये में तब्दीली है उसकी वजह से भारत ये समझता है कि यही मौका है, इससे पहले कि मगरिब के रवैये में मजीद कुछ चेंज आए, वो जो 2-4 मसाइल हैं उनको हल कर ले। उनमें से एक मसला है कश्मीर का, और इसीलिए मोदी साहब ने एक सोची समझी स्कीम के तहत कश्मीर को भारत के साथ जम कर लिया। दूसरा मसला है मुसलमानों का। वो मुसलमानों को भारत में इस हद तक दबा देना चाहते हैं कि वो एक मौसर आवाज ना रहे भारत के अंदर, भारत की सियासत में, भारत के समाज में, भारत की मईशत में। और उसमें एक खतरा है कि जब आप किसी अकलियत पे, और इतनी बड़ी अकलियत पे जो 15 से 20% हो, उस पर जब आप जुल्म करते हैं इसका रिएक्शन होता है। लेकिन वो ये समझते हैं कि ऐसा मौका है कि जो मगरबी दुनिया खामोश रहेगी, और रह भी रही है, सवाए इंसानी हकूक की तंजीमों के और कोई कुछ नहीं बोलता, हुकूमतें बिल्कुल नहीं बोलती, कोशिश भी करें तो जवाब नहीं देते, सब सवाल उठाए भी तो जवाब बोल कर जाते हैं। तो इसलिए भारत इस मौके का फायदा उठा के दो काम करना चाहता है, और ये जो बाबरी मस्जिद का सिलसिला है, कश्मीरियों पे मुजालिम है, मुसलमानों पे मुजालिम है, कौ विजिलेंटिज्म है,
یہ سارا میں سمجھتا ہوں مزید بڑھے گا، اس وقت تک بڑھتا رہے گا جب تک بھارت میں یہ احساس موجود ہے کہ بھارت کو مغرب کی ضرورت ہے۔ مگر میں اس کو ذرا تھوڑا سا اور آگے لے جاؤں گا کہ بات یہ ہے کہ بھارت جو ہے ایک بڑا ملک ضرور ہے، لیکن بھارت کو اس بات کا بھی میرا خیال ہے احساس ہے کہ چین کے ساتھ براہ راست تصادم میں بھارت کا نقصان ہوگا، تو وہ چین کے ساتھ براہ راست تصادم بھی اوائڈ کرے گا اور چین سے تجارتی تعلقات بھی رکھنا چاہے گا۔ لہٰذا یہ ہوگا کہ 2-4 سال میں ایک فٹیگ شروع ہوگی مغربی دارالحکومتوں میں، خاص طور پہ واشنگٹن میں، کہ بھارت اس طرح ان کا کام نہیں کرے گا جس طرح وہ جو توقع رکھتے ہیں، اور جب وہ فٹیگ شروع ہوگی تو بھارتی بھی اس بات کو سمجھتے ہیں کہ پھر ان کے پاس اپنے لیے کچھ کرنے کا موقع نہیں رہے گا۔ یہ جو 2-4 سال کا ونڈو ہے اس میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، اور دوسری طرف خود ان کو اس بات کا بھی احساس ہے کہ مثلا ایران کے حوالے سے مغرب نے ان کو چھوٹ دے رکھی تھی کہ تیل خریدتے رہے، چین کو بھی دے رکھی تھی، اور اس کی وجہ سے ایران کا بھی گزارا چل رہا تھا۔ اب دیکھیں انہوں نے اتنی سختی بڑھا دی ہے کہ بھارت کو بھی تیل کی جو خرید جو اپنی بہت کم شاید ختم کرنی پڑ جائے، اسی طرح چین کو بھی بہت کم کرنی پڑ رہی ہے۔ تو وہ بھی اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اس طرح کا پریشر جو ہے مغرب سے اگر آیا تو پھر اپنی پالیسیز کو جاری نہیں رکھ سکیں گے۔ اور آلریڈی یہاں ادارے ہیں، ایک سرکاری ادارہ ہے جو ہر سال ریلیجیس فریڈم کی رپورٹ بناتا ہے، اس ادارے نے آلریڈی ریکمینڈ کر رکھا ہے کہ جو بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ سلوک ہوتا ہے اس بنیاد پر بھارت پہ پابندیاں لگائی جائیں، اکنامک سینکشن لگائی جائیں۔ اسی ادارے کی سفارش پہ ایک دفعہ جو ہے صدر جو وزیر اعظم مودی ہیں، جب وہ چیف منسٹر تھے گجرات کے، تو ان پہ امریکہ میں داخلے پر پابندی لگا گئی تھی، ان کو ایک غیر پسندیدہ شخصیت قرار دیا گیا تھا۔ تو یہ سارا جو بیک گراؤنڈ ہے، اس بیک گراؤنڈ میں میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو مغربی حکومتیں خاموش رہیں گی، اور اس کا بھارت فائدہ اٹھاتا رہے گا جب تک اٹھا سکے گا، اور جب نہیں اٹھا سکے گا پھر وہ اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرے گا، ابھی نہیں کرے گا۔ آپ کی گفتگو سے کنکلوژن یہ نکلتا ہے کہ بھارت میں مذہبی آزادی ہو نہ ہو، مذہبی نفرت انتہا کو پہنچ جائے یا نہ تو بھی، اور وہاں بھارت کے اوپر اگر دہشت گردی کا مرکز ہونا، ڈرگز کا، اسمگلنگ کا، منی لانڈرنگ کے سارے الزامات کے باوجود امریکہ اور مغربی دنیا جو ہے اور جو بڑے ملک ہیں وہ ٹس سے مس نہیں ہوں گے۔ حضرت آپ اس طرح دیکھیے کہ مغربی ممالک جو ہے نا، ان کی ایک ڈکلیئرڈ پوزیشن ہے نیوکلیئر ویپنز کے حوالے سے، ہے نا۔ وہ یہ کہتے رہے ہیں ہمیشہ سے، 50 سال سے کہہ رہے ہیں کہ جو چند ممالک ہیں ان کے علاوہ کسی کے پاس ایٹمی ہتھیار نہیں ہونے چاہیے، لیکن بھارت نے دھماکہ کیا، اور اس کے بعد پاکستان نے بھارت کے جواب میں کافی سال بعد، بھارت نے 74 میں کر لیا تھا اور پاکستان نے کافی سال بعد کیا، لیکن پاکستان نے دھماکہ کیا۔ تو اس وقت مغرب کو پاکستان کی ضرورت تھی افغانستان میں، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم مغرب کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گئے، مغرب کو پتہ نہیں چلا کہ ہمارا نیوکلیئر پروگرام ہے اور کتنا ایڈوانس ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، انہیں سب کچھ پتہ تھا، لیکن وہ افغانستان میں اپنی ضرورت کی وجہ سے وہ چشم پوشی کر رہے تھے۔ اب جو ہے ان کو لگتا ہے کہ جب ان کو احساس ہوا کہ افغانستان میں اب آپ کی اس طرح کی ضرورت نہیں ہے، تو آپ دیکھیں آپ کے والد سے ان کے رویے میں تبدیلی آ گئی۔ تو یہ تو انٹرنیشنل پالیٹکس ایسے ہی چلتی ہے اور ایسے ہی چلتی رہے گی۔ صحیح۔ انور اقبال صاحب، اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں امریکہ کے حوالے سے، مجھے کل بڑی خوشی ہوئی کہ امریکہ نے ہم سے، یہاں پہ ہم امریکہ سے بہت کچھ سیکھتے ہیں، امریکہ نے بھی ہم سے کچھ سیکھا ہے۔ کل جو صدارتی امیدواروں کے درمیان جو جھڑپ جس طرح کی ہوئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری سیاست، جو پاکستان کی سیاست ہے، یا کہنا چاہیے کہ سب کانٹیننٹ کی جو سیاست ہے، اس کے اثرات جو ہیں وہ بالآخر امریکہ تک پہنچ گئے ہیں۔ آپ کیا اس کو مثبت نظر سے دیکھتے ہیں انور اقبال صاحب؟ آج جو سارا میں اس کو بند کر دوں، بہت زیادہ روشنی آ رہی ہے۔ جی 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 چلیں جی انور اقبال صاحب۔ اب آپ یہ دیکھیے
کہ وہ جو ہے نا جو کل ساری بحث ہوئی جی اس ساری بحث میں آپ نے یہ دیکھا کہ جو پہلے صدر ٹرمپ کا ایک بڑا جارحانہ رویہ تھا، اور امریکہ میں کہا یہ جاتا تھا کہ صدر ٹرمپ کی پالیسی یہی ہوگی کہ کیونکہ بائیڈن جو ہے وہ ایجڈ ہیں، 70 سے اوپر کے ہو چکے، 78 کے ہو چکے ہیں، اور بیمار بھی رہے ہیں، اسٹیمرنگ کی ان کو بیماری تھی، تو ان پہ اگر پریشر بلڈ اپ کریں گے تو بائیڈن کلیپس کر جائیں گے اور وہ ایکسپوز ہو جائیں گے کہ وہ پریشر برداشت نہیں کر سکتے اور الیکشن ہار جائیں گے۔ تو صدر ٹرمپ کی یہ اسٹریٹجی تھی اور بائیڈن اس کے لیے تیار ہو کے آئے تھے کہ پریشر کا جواب پریشر دیں گے۔ تو میرا خیال ہے اگلی ڈیبیٹ ذرا مختلف ہوگی، لیکن آج کی جو کوریج دیکھیں تو آپ یعنی اگر آپ دیکھیں واشنگٹن پوسٹ اور نیو یارک ٹائمز نے کہا کہ یہ ڈیبیٹ بائیڈن جیت گئے، ان کے 60 پوائنٹس ہیں اور ٹرمپ کے 40 ہیں۔ سی این این نے بھی بائیڈن کو جتوایا، فاکس نیوز نے اور جو رائٹ ونگ کے ادارے ہیں انہوں نے ٹرمپ کو جو فاتح قرار دیا، لیکن کوئی بھی اخبار، کوئی بھی ٹی وی چینل جو ہے وہ اس میں اس بات پہ اختلاف نہیں ہے کہ اس پہ اختلاف ضرور ہے کہ کل فاتح کون تھا، اس پہ اختلاف نہیں ہے کہ کل ہارا کون، اور وہ سب اس پہ متفق ہیں کہ کل امریکہ میں جمہوریت ہار گئی اور ڈیسنسی ہار گئی اور عوام ہار گئے۔ کل کا جو لب لہجہ تھا، کل کی جو گفتگو تھی، وہ کبھی بھی ایسا یہاں نہیں ہوا تھا۔ کم از کم صدر جو ہوتا ہے اس ملک کا، وہ ایک پروٹوکول کرتا ہے کہ اپنے مخالف کے فیملی کے، آپ کو یاد ہوگا کہ 2 دفعہ ایسا ہوا تھا تو فوراً فرید مخالف نے روک دیا تھا اپنے حامیوں کو کہ نہیں آپ فیملی پہ اٹیک نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اوباما نے بھی یہ کیا تھا، صدر بش نے بھی یہ کیا تھا۔ امریکہ میں ایک دستور رہا ہے کہ فیملیز کو انوالو نہیں کرتے۔ صدر ٹرمپ نے اس روایت کی بھی دھجیاں بکھیر دی، اور انہوں نے سب کو پتا تھا، جو صدر ٹرمپ کے 2 بیٹے تھے، ایک تو وہ بیچارے بہت شریف اور بہت وہ کہتے تھے ایک یہ جو تھے یہ جنگ میں شریک ہو کے آئے، اور امریکہ میں ایک عام چیز ہے کہ یہ جو غیر ملک میں جا کے جنگیں لڑی جاتی ہیں اس میں حکمران طبقہ جو ہے ان کے جو فارن پالیسی کے مفادات ضرور ہوتے ہیں، لیکن ایک عام امریکی جو یہاں شہروں سے، دیہاتوں سے، خاص کر ڈیلاویئر جیسی چھوٹی سی جگہ سے اٹھ کے جاتا ہے تو اس کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کسی ملک میں جا کے وہاں کے لوگوں کو کیوں مار رہا ہے، اور اس لیے یہاں بہت عام ہے کہ وہاں سے جب فوجی واپس آتا ہے تو ڈرگ ایڈکٹ بھی ہو جاتا ہے، الکوہلک بھی جاتا ہے۔ جن کے ایک صاحبزادے گئے تھے عراق کی جنگ میں شریک ہوئے تھے، اس کے بعد واپس آ کے وہ ایڈکشن کا اور اس طرح الکوہلزم کا شکار ہوئے تھے، اور انہوں نے اپنا علاج کرایا تھا اور علاج کر کے کنٹرول کر کے ٹھیک ہوئے تھے۔ تو ایک ایسا مسئلہ ہے جس پہ امریکہ میں جو وکٹم ہوتا ہے اس سے مکمل ہمدردی استعمال کی، ہمدردی کیا تھی، اس کو کبھی سیاسی ایشو نہیں بنایا جاتا، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ اس بات کو تسلیم کیا جاتا ہے کہ اس شخص کا قصور نہیں، قصور ہمارا ہے کہ ہم نے اس کو دوسرے ملکوں میں جنگ لڑنے کے لیے بھیجا اور اس کی وجہ سے وہ اس فرسٹریشن کا شکار ہوا۔ مگر صدر ٹرمپ نے اس کا بھی خیال ہے کہ صدر ٹرمپ کسی چیز کا خیال نہیں کرتے۔ جو ایک پاکستانی ہے خضر خان، آپ سب کو پتا ہے خضر خان کے صاحبزادے عراق میں امریکہ کے جنگ لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے، تو یہاں ان کو کہتے ہیں گولڈ اسٹار فیملیز، اور گولڈ اسٹار فیملیز کی بہت زیادہ عزت ہوتی ہے، ان کی ٹوپیاں ملتی ہیں، ان کے سرا ملتے ہیں کہ جب وہ پہن کے جاتے ہیں تو ان کو ریسٹورانوں میں ہر جگہ ان سے لوگ مل نہیں دیتے، لائن میں ان کو کھڑا نہیں کرتے، ایئرپورٹ ہو یا کہیں بھی ہو ان کو فوراً آگے کر دیتے ہیں، ہر جگہ ان کو پریفرنس ملتی ہے، لیکن صدر ٹرمپ نے اس کا بھی لحاظ نہیں کیا۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ صدر ٹرمپ مزید جیسے جیسے ان کو احساس ہوگا کہ یہ الیکشن ہار سکتے ہیں، وہ مزید جارحانہ رویہ اختیار کریں گے۔ کل انہوں نے جس طریقے سے وائٹ سپریمیسسٹ گروپ کی حمایت کی، پھر آپ نے ان کا بیان بھی دیکھا ہوگا امیگریٹس کے حوالے سے، انہوں نے کہا کہ امیگرینٹ جو آتے ہیں وہ سانپ کی طرح ہوتے ہیں کہ جب وہ باہر ٹٹر رہے ہوتے ہیں تو وہ ٹھیک ہوتے ہیں، اندر نہ تو گھر میں رکھو، جب ان کو گرمی دودھ پلاؤ اور ان کو جب گرمی پہنچ جائے تو وہ لانے والے کوئی کاٹ لیتے ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں میرا خیال ہے صدر ٹرمپ کی وجہ سے امریکہ میں نفرتوں میں اور شدت پسندی میں اضافہ ہوگا۔ بہت شکریہ نور اقبال صاحب، بڑی تفصیل کے ساتھ آپ نے پس منظر بتایا کہ جو بھی صورتحال۔ سی آر شمسی صاحب، آپ اس جو پوری صورتحال ہے کہ جو رویہ پہلے ہم دیکھ رہے تھے، ذرا مائک آن کیجیے گا سی آر شمسی صاحب،
जो पहले हम रवैया पाकिस्तान में देखते थे कि मुखालफिन को बर्दाश्त न करना, उनके नेम कॉलिंग और उनके फैमिली तक पहुंचना और जो सूरत हाल, अब हमें उसी तरह की सूरत हाल जो है जिस पे अनवर इकबाल साहब ने काफ़ी तफसील के साथ रोशनी डाली। तो मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि ये जो पॉलिटिक्स के वहाँ पर एक जारहाना रवैया जो पॉलिटिक्स में आया है अमेरिका में, इसके असरात कहीं हमें और भी नजर आएंगे या ये सिर्फ अमेरिका तक ही महदूद रहेंगे, अमेरिकी सियासत तक ही महदूद रहेंगे? सीआर शमसी साहब। जी, किससे बात कर? सीआर शमसी साहब, आपसे मैं पूछ जी, रहा हूं। मैं समझता हूँ कि जी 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 मैं समझता हूँ कि अनवर इकबाल साहब ने बड़ी तफसील से बात की है और अमेरिका की जो सियासत है या उसकी जो समाजियात है वो अनवर इकबाल साहब बड़ा गहराई से समझते हैं। लेकिन मैं ये इसको थोड़ा सा दूसरी चीज़ों को एंडोर्स करते हुए इजाफा करना चाहूँगा कि आप अगर मजमूई तौर पर देखें पूरी दुनिया का एक मिजाज हमें तब्दील नज़र आता है जी, और एक शिद्दत नज़र आती है और ख़ास तौर पर 9/11 के बाद आप देखें कि तमाम दुनिया में एक आपको अफरा तफरी की कैफियत है, अदम बर्दाश्त की सूरत हाल ज़्यादा उभर कर सामने आई है। तो ये आपने पहले जो सवाल किया था कि हमारी सियासत का वहाँ असर नज़र आता है। हमारे यहाँ तो एक तवील अरसे से हम एक ही डगर पर चल रहे हैं और उसमें शिद्दत आई है हालिया बरसों में जो सियासत में जो एक रख रखाव होता था या इक़दार होती थी या पार्लिमानी लबो लहजा होता था वो हमें बिल्कुल दम तोड़ चुका है बल्कि तो उसके असरात अमेरिका की सियासत पर भी हमें नजर हैं और इसका सब हवाले से जो 4 साल का तर्ज हुकूमत था वो तो बड़ा वाजिया है। तो ये मैं समझता हूँ कि लीडरशिप पर बड़ा इन्हिसार होता है कि वो समाज को किस तरफ ले जाना चाहते हैं और ये शिद्दत मैं समझता हूँ कि इसमें कमी नहीं आएगी तावक्ते के अमेरिका के अपने जो आवाम हैं वो ज़ाहिर है कि इस पर रद्द अमल का इजहार भी करेंगे और एक बात तय है कि अमेरिका का जो सियासत है या समाज है या उनकी एक सोसाइटी है वो इतनी कमज़ोर नहीं है कि वो इस एक सदर के तर्ज अमल से ख़त्म हो जाएगी। इसमें यकीनन ठहराव की तवक्को की जा सकती है लेकिन मजमूई तौर पर आप दुनिया की में जो अभी थोड़ी देर पहले जो कैपिटलिज्म का फ़लसफ़ा बहुत ज़्यादा जोबन पर नज़र आता है तो लोगों के मसाइल बड़े हैं, लोगों की ज़िंदगी तंग हुई है, ज़िंदगी मुश्किल हुई है। जब ज़िंदगी मुश्किल होती है तो फिर लहजे भी तल्ख़ होते हैं। सही। फौजी शाहिद साहब, अपना माइक ऑन कीजिएगा, जरा एक थोड़ा सा एक और एंगल से भी इसको जरा देख लेते हैं। फौजी शाहिद साहब जी जी। कि ये अनवर इकबाल साहब ने एक पूरा पस मंज़र बताया, सीआर शमसी साहब उम्मीद रखते हैं कि ठहराव आएगा, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि जिस तरह की डिबेट अभी शुरू हुई, अनवर इकबाल साहब का ख्याल है कि शायद इसके जो दूसरी डिबेट होगी उसमें कुछ प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो कुछ और तरह से बिहेव करेंगे, ये एक तवक्को रखी जा रही है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अभी जो पहली डिबेट जो हुई है इसके बाद जो इलेक्टोरेट है उसके ऊपर भी कोई असर पड़ता नजर आएगा कि उनकी अवामी राय जो है, जिस तरह की सेंसिटिव अमेरिका की आवाम है, उसके ऊपर कोई पड़ेगा असर? देखिए, सबसे पहले तो हमने हमेशा अमेरिका की सियासत में देखा है कि वो इश्यूज़ पे होती है जी, और इंटरनेशनल इश्यूज़ पे, मुल्की इश्यूज़ पे, इकॉनमी पे बहुत अरसे से जो है अमेरिका की सियासत का और उनके इंतखाबात का बहुत अहम हिस्सा रही है। तो ज़ाहिर है कि वो तो एक जब इस किस्म की, मैं खुद रात को ये देख रही थी, हमारे यहाँ रात थी लेकिन उनका जो भी था, हाँ, तो वो उसमें खुद फील नहीं हो रहा था कि किस तरह क्या बात की जा रही है। मतलब पहली दफ़ा मैंने शट अप और इस तरह की भी वो सुनी और ख़ासा लफ्ज़ जो है इस्तेमाल किए गए। एक चीज़ जो मैं समझती हूँ कि ट्रंप का अगर देखा जाए तो ओवरऑल उनका मुस्तकिल जो रवैया है हम्म, वो गैर संजीदा ही रहा है। आप वो पिछले पूरे 4 साल देख लें, अगर बहुत संजीदा बात भी हो रही होती थी तो उनका एक गैर संजीदापन जो है या कुछ उनकी बॉडी लैंग्वेज भी बाज़-औक़ात बड़ी गैर संजीदा सी हरकत करती हुई दिखाई देती है। तो वो ज़ाहिर है उनकी इस तरह की पहचान भी है। लेकिन वही बात है, आपको ये भी याद होगा कि जब शुरू में आए
تو اس میں خاصی زیادہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ان کی مختلف اس حوالے سے تلخیاں بھی ہوتی رہیں، پینٹاگون کے ساتھ بھی ان کی تلخی ہوئی، مطلب اس طرح کی ان کے رویوں کے ساتھ مستقل رہا ہے. یہ امریکنز جو ہیں وہ اس چیز کو میرا خیال ہے یقیناً مائنیوٹلی مستقل ہی واچ کر رہے ہوں گے، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. انہوں نے جو پہلا نعرہ لگایا تھا وہ اپنی قومیت کے حوالے سے اور امریکہ کے وسائل کو امریکنز پہ استعمال کرنے کے حوالے سے وہ بہت زیادہ اٹریکٹ کیا تھا. اب اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ نعرہ جو ہے وہ کہاں تک آگے کام کرے گا، لیکن یہ غیر سنجیدگی جو ہے، میں ذاتی طور پہ تو رات میرا اپنا یہ خیال تھا کہ یہ ٹرمپ کی جو ناکامی کے لیے جو ابتدا مجھے لگ رہی ہے کہ یہ ہوگی. انور اقبال صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ نیکسٹ جو ہے یہ کیا اس کو ڈیفیوز کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے، یہ میں اس پہ تو کچھ بات نہیں کر سکتی. لیکن یہ ہے کہ ٹرمپ کے حوالے سے امریکن کی جب بھی کبھی کوئی بات ہوتی ہے یا کسی طرح جو امریکن ایون جو پاکستانی وہاں ہیں امریکنز جو ہیں وہ بھی اس حوالے سے جب ان سے بات ہوتی ہے تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ ہر جگہ غیر سنجیدہ بات کرتا ہے، عام لوگ اس کو پسند نہیں کر رہے. صحیح. اب انور اقبال صاحب آپ کی بات مکمل ہوگی، پلیز گو اہیڈ فوزیہ شاہد صاحبہ. اچھا انور اقبال صاحب، یہ جو الیکٹوریٹ ہے، عوام کا جو ووٹنگ پیٹرن ہے، اس طرح کی جس طرح کی پالیٹکس صدر ٹرمپ نے پچھلے 4 سالوں میں کی ہے اور جس طرح وہ ابھی ایک دم بیہیو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں الیکشن کیمپین میں، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ان کا کوئی ووٹ بینک جو ہے وہ شیٹر بھی ہو سکتا ہے اس طرح کے رویے سے؟ انفارچونیٹلی اس وقت امریکی معاشرہ جو ہے نا بہت زیادہ ڈیوائڈ ہو گیا ہے. صدر ٹرمپ نے اپنی جو 2016 کی کمپین کے دوران اور گزشتہ 4 سالوں میں یہاں بعض جو جذبات ہیں ان کو انہوں نے ہوا دی ہے، اور وہ جذبات آپ کو پتہ ہے ہمارے بھی تجربہ ہو چکا ہے. جو نیشنلزم ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ جب اور خاص طور پہ نسلی تعصب، اس طرح کی چیزیں جن کو ہوا دیں تو پھر ان کو واپس باٹل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو انہوں نے امریکہ میں جو رورل امریکہ ہے، جو سبربن امریکہ ہے، اس میں انہوں نے احساس پیدا کیا ہے، حالانکہ یہ بات غلط ہے لیکن احساس پیدا یہ کیا ہے کہ یہ غیر ملکیوں کی وجہ سے آپ کو نوکریاں نہیں ملتی، ہماری معیشت تباہ ہو رہی ہے. اور حالانکہ کہا ہی جاتا حقیقت یہ ہے، جو معاشی اعداد و شمار جو ہیں وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ جو امیگرینٹس ہیں ان کی وجہ سے امریکی معیشت بہتر ہوتی ہے، خراب نہیں ہوتی، لیکن وہ کہتے ہیں. اور اس میں جو ایک تعصب پیدا ہوا ہے وہ رورل امریکہ میں اتنا پھیل گیا ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا جو ووٹ بینک ہے اس کو اب تک کوئی نقصان نہیں پہنچا، ابھی تک ان کے ساتھ ہے، سالڈ ہے وہ. اور یہ لوگ ہیں جو پچھلے انتخابات میں ووٹ نہیں ڈالتے تھے کیونکہ امریکہ میں سمجھا جاتا تھا کہ اس طرح کے نظریات کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو کوئی بھی پارٹی، دونوں میں سے کوئی بھی پارٹی اس طرح کے نظریات رکھنے والوں سے کوئی واسطہ نہیں رکھتی تھی اور اس لیے وہ آتے نہیں تھے. لیکن ان کو صدر ٹرمپ کھینچ کے لائے اور انہوں نے ان کو مین اسٹریم میں شامل کیا اور وہ ووٹر ان کے ساتھ ہیں. لیکن آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ پچھلے انتخابات میں بھی جو مقبول جو پاپولر ووٹ ہے اس میں صدر ٹرمپ ہار گئے تھے. ہلری کلنٹن نے 2 ملین ووٹ زیادہ لیے تھے، 2 ملین سے بھی زیادہ. اور صدر ٹرمپ جو جیتے تھے وہ صرف اس لیے جیتے تھے کہ یہاں جو الیکٹرل کالج کا سسٹم ہے اس میں انہوں نے سسٹم بنایا ہے اس لیے تاکہ چھوٹے صوبوں کو یہ احساس نہ ہو کہ وہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے پالیٹکس میں. تو ان کے ایک ہر کا ایک الیکٹرل کالج ووٹ ہے. تو اس ووٹ میں ہوا یہ کہ ہلری کلنٹن نے کم از کم 2-3 ریاستیں ایسی تھیں جیسے اس میں ریاست میں وسکونسن ہے، میشیگن ہے، جہاں ہمیشہ ڈیموکریٹس جیتتے تھے. تو اس پہ انہوں نے توجہ نہیں دی، بالکل نہیں کی کہ یہاں سے تو جیت ہی جائیں گے، اور وہاں سے وہ ہار گئی، وہاں سے ٹرمپ جیت گئے. اور اس میں جیتنے میں ایک وجہ اور بھی تھی کہ جو مشیگن ہے وہاں بہت زیادہ جو ہے نا موٹر کی یعنی کاروں کی اور اس طرح کی چیزوں کی انڈسٹری تھی جس کو بڑا نقصان پہنچا تھا، وہاں جاب میں کمی آئی تھی. اور وسکونسن میں جو ہے وہ ایگریکلچر بیسڈ ہے اور خاص طور پہ دودھ اور پنیر کی پیداوار کے لیے مشہور ہے. تو وہاں بھی جو جابز میں کمی آئی تھی جس کی طرف توجہ نہیں دی ڈیموکریٹس نے اور وہاں ہار گئی. پنسلوینیا میں ہار کے جہاں کچھ جیت سکتے تھے. تو اس دفعہ جو میں سمجھتا ہوں کہ انتخابات میں جو ڈیموکریٹس ہیں وہ ڈیموکریٹس کے ساتھ رہیں گے، ریپبلکن کے ساتھ رہیں گے. لیکن اس دفعہ بہت بڑا کردار ہوگا 2 گروپس کا. ایک تو سوئنگ اسٹیٹس کا، وہ اسٹیٹس جو کبھی ڈیموکریٹس کو ووٹ دیتی ہیں کبھی ریپبلکن کی.
को वो जिस तरफ जाएंगे उसको जीत जाएगा। दूसरी बात ये कि इस दफ़ा जो इमिग्रेंट्स के वोट हैं उनकी भी अहमियत हो गई, और इसमें आपने देखा कि पहली दफ़ा बाज़ाब्ता यहाँ मुसलमानों के लिए एक मैसेज बनाया गया और मीडिया पे चलाया गया और सोशल मीडिया पे चलाया गया और मुसलमानों को आगे रखा जा रहा है। हालांकि उनका वोट जो है वो सिर्फ 1% है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि मसलन जो मिशिगन स्टेट है जहाँ मुसलमानों की बड़ी तादाद है, वहाँ क्लिंटन सिर्फ 14,000 वोटों से हारी थी, और मिशिगन में 1,40,000 के करीब मुसलमानों के वोट हैं। तो अगर वो वोट इकट्ठे मिल जाते हैं डेमोक्रेट्स को तो वहाँ से रिपब्लिकन इस दफा हार सकते हैं। तो इस दफा जो सारी लड़ाई होगी वो स्विंग स्टेट पे होगी, उन ग्रुप्स पे होगी जो वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते, मुसलमानों का बहुत। मैं आपको एक छोटी सी मैं आपको वक्त ले रहा हूँ। हमारे इलाके से एक पाकिस्तानी थे, वो इलेक्शन लड़े, उनको पार्टी ने टिकट दिया, वो लड़े और वो हारे तकरीबन 8,000 वोटों से। 8,000 वोट काफी होते हैं एक छोटे हल्के में, लेकिन 8,000 वोटों से हारे। मगर जो सबसे अहम बात है कि हमारे हल्के में 20 या 22,000 पाकिस्तानी वोट थे, और इसीलिए उनको टिकट दिया गया था कि यहाँ बहुत पाकिस्तानी आबाद है। आपको मालूम है, अच्छा सब पाकिस्तानी उनकी हिमायत करते थे, इसमें कोई शुबा नहीं है। पता है सिर्फ 2,000 पाकिस्तानियों ने वोट डाले, सिर्फ 2,000 पाकिस्तानियों ने, बाकी 18,000 के करीब पाकिस्तानियों ने वोट ही नहीं डाले। तो इस दफा कोशिश ये होगी कि इनको बाहर निकाल के लाया जाए, वोट डलवाया जाए, ताकि ये, क्योंकि इस दफा ये मैटर करता है। बहुत शुक्रिया, बड़ी तफसील के साथ आपने अनवर अपना मुनीर साहब मैं अनवर इकबाल साहब से अपनी दुरुस्तगी के लिए थोड़ा सा मजीद एक सवाल करना चाहूँगा कि इस बार जो बैलेट बॉक्स जो डाक खाने का निज़ाम है वोट डालने का, उसके क्या असरात मुरतब होंगे? ये तो ट्रम्प साहब ने एक खामखा का एक स्टंट बना लिया, इशू बना लिया है। भाई आज तक कभी किसी ने शिकायत नहीं की कि बैलेट बॉक्स में बेईमानी होती है। क्यों बेईमानी होगी? कोई बेईमानी की सूरत ही नहीं है। वो यहाँ आते हैं, यहाँ खुलते हैं, सबके सामने काउंट होते हैं। ये तो उनको होता ये है कि अमेरिका में भी बहुत हमारी मुल्क की तरह पढ़े लिखे लोग जो है वो जाके लाइन लगाना और टाइम ज़ाया करना पसंद नहीं करते। तो पढ़े लिखे लोग बहुत बड़ी तादाद में, यहाँ कहा यह जाता है कि जो जो कॉलेज ग्रेजुएट्स हैं वो ज्यादातर डेमोक्रेट्स के सपोर्टर्स हैं, ठीक है, डेमोक्रेट्स हैं, और वो बड़ी तादाद में वोट जो है ना बैलेट बॉक्स से डालते हैं। सदर ट्रम्प को पता है कि जो वोट्स पड़ेंगे बैलेट बॉक्स के जरिए वो उनके खिलाफ जाएंगे, इसलिए वो इसको इशू को बना रहे हैं। सही सही। अच्छा, एक और बड़ा इशू पाकिस्तान में उठा हुआ है कि कल जब वो शहबाज शरीफ साहब को 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पे भेज दिया गया, बेटी का और बीवी का जो है उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दी गई। तो आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो है उससे खिताब करते हुए बड़े जारहाना थोड़ा अंदाज, और शहबाज शरीफ साहब को भी बड़ा उन्होंने इनकरेज किया और सारी सूरत हाल, उन्होंने कहा कि जब भी पार्टी को ज़रूरत होगी मैं डेली यानी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर दस्तयाब हूँगा। ये एकदम जो नवाज शरीफ साहब फ्रंट फुट पे आके खेलना शुरू हो गए हैं। सीआर शमसी साहब, आपसे मैं पहले जानना चाहूँगा कि ये सियासत कहने को तो वो बीमार, दूसरी तरफ जारहाना पॉलिटिक्स उन्होंने शुरू कर दी है, और जो पाकिस्तान गवर्नमेंट है और अदालतें जो हैं वो कह रही हैं कि हर कीमत पर उनको वापस लाया जाए। सीआर शमसी साहब। देखिए, जहाँ तक मियां नवाज शरीफ साहब की जो सियासत मैं समझा हूँ या मैंने जो देखा है उनकी 2-3 हुकूमतों में, वो एक अपने मिजाज की शख्सियत हैं और वो बड़ी चालाकी से सियासत भी करते हैं। और पहले जब वो जनरल मुशर्रफ के दौर में सजाए मौत से बच के वो बड़ी तरीके से बाहर चले गए थे और फिर 10 साल उन्होंने आराम से गुजारे और फिर वो साहब आपकी आवाज कट रही है। जो एनआर क्या उसकी हकीकत थी मोहतरमा। जी जी आवाज, जी आवाज आ रही है? जी अब आ रही है। जी, मैं जो अर्ज कर रहा था कि जो एनआरओ का भी जो मुस्तफीद हुए वो मियां नवाज शरीफ हुए और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वापस आकर ज़ाहिर शहीद हो गई।
तो मैं समझता हूं कि मियां नवाज शरीफ की जब दूसरी बार हुकूमत टूटी थी, तो वो हर बार जब मामलात एक इंतहा को पहुंच जाते थे तो फिर वो कहते हैं मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा, और फिर जब वो ये नारा लगा देते हैं तो फिर वो पीछे हटना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। एपीसी की तकरीर के बाद वो तमाम बीमारियों से बाहर निकल आए हैं, और आपने भी वो तकरीर सुनी है, उनके चेहरे पर माशाल्लाह कोई बीमारी के आसार नहीं थे, ना लबो लहजे में कोई कमजोरी थी। तो अब वो तो ये सिलसिला वो जारी हो चुका है, उनके ट्वीट्स भी आ रहे हैं। अब जो पाकिस्तान की जितनी भी तहरीक का ऐलान हो चुका है, 11 अक्टूबर से जाहिर है कि वो पहला जलसा होने जा रहा है बलूचिस्तान में, कोयटा में, तो एक लड़ाई शुरू हो चुकी है। और इसमें मैं जो देख रहा हूँ कि आने वाले दिनों में मजीद शिद्दत आती जाएगी। लेकिन यही अभी तो थोड़ी देर पहले जिस तरह आपने बात की कि अमेरिका की सियासत में, अनवर इकबाल ने बड़ी दुरुस्त बात की कि फैमिलीज को नहीं लाया जाता था, लेकिन हमारे यहाँ तो ये रवाज है। और आज अगर मियाँ शहबाज शरीफ की बेटी और उनकी अहलिया को जो आज हेडलाइंस छपी हैं अखबारात में कि गिरफ्तार करके पेश किया जाए, तो ये जो रवैया है, तो ये तो एक सियासत में जो मरवजा एक तयशुदा असूल होते हैं उनसे बहुत आगे जा चुकी है। लेकिन यहाँ एक सबक भी है तमाम सियासी जमातों के लिए, खुद मुस्लिम लीग नून के लिए, कि वो अपने दौर में क्या करते रहे। 90s का जो मंजरनामा है और 80s के बाद जिस तरह सारी सूरत हाल रही, और उनका मुकाबला मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से था, और उस वक्त क्या कुछ नहीं कहा गया और क्या कुछ नहीं पम्फलेट गिराए गए, और एक बड़ी जितना वो कर सकते थे किया। लेकिन मुकाफात अमल एक बड़ा बेरहम सिलसिला होता है। आज एक मंजरनामा वो भी है, लेकिन ये आज के हुक्मरानों के लिए भी एक सबक है कि आप जो करते हैं, जो बोते हैं, वो काटते हैं। तो ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। और इस वक्त जो मौका है वज़ीर आज़म इमरान खान के पास कि वो अब अपनी उस जारहाना जो एक तर्ज सियासत है उससे उन्हें निकलना होगा। अगरचे इस तरह वो अपना वक्त पूरा करना चाहते हैं, ये साल भी इसी कशमकश की सूरत हाल में गुजर जाएगा, लेकिन अवाम के हिस्से में कुछ नहीं आएगा। और ये जो उनकी अपनी पार्टी के अंदर भी जो मेरी इतलात हैं कि संजीदा कुछ जो लोग हैं वो उनको मशवरा दे रहे हैं, रोकने की कोशिश भी कर रहे हैं। अगरचे वो पूरी तरह कामयाब नहीं हुए, लेकिन हालात का असर है कि आप देखें कि मौलाना फजलुर रहमान को भेजा हुआ खत वापस चला गया है। सही। फौजिया शाहिद साहबा, सीआर शमसी साहब का ख्याल है कि उनके इर्द गिर्द के जो सियासी हलके हैं वज़ीर आज़म इमरान खान के, वो उनको इमरान खान साहब को जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि वो कोई जारहाना रवैया ख़त्म करें और इत्दाल की सियासत करें। लेकिन इमरान खान साहब के बारे में तो कहा जाता है कि वो सुनते उनते किसी की नहीं है, जो दिल में आता है वो कर गुजरते हैं और करते रहते हैं। और एक तरह से जो सियासी पंडित हैं वो तो ये कहते हैं कि भाई उन्होंने जो खुंदक पाली हुई है मियां नवाज शरीफ और फैमिली और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ और पीपल्स पार्टी के खिलाफ, वो ख़त्म होने वाली नज़र आती है आपको फौजिया शाहिद साहबा? देखिए मुनीर साहब, मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि पाकिस्तान में सियासत में और ख़ास तौर पे इंतखाबात के बाद 1.5-2 साल बाद क्या सूरत हाल पैदा होती है कि एक कोई ना कोई नुमाइंदा किसी का उठता है और वो आके फौरी तौर पे इस किस्म की बातें करने लगता है। 2 महीने से ज़्यादा नहीं हुकूमत चलेगी, 4 महीने से ज़्यादा नहीं हुकूमत चलेगी। ये क्या रवाज है? कौन सी कुव्वतें हैं? हमें तो वो जायज़ा लेना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी कुव्वतें हैं कि जमहूरी हुकूमत के आते ही साल 1.5 साल बाद ये बातें आना शुरू हो जाती हैं, तहरीक शुरू हो जाती है, धरने शुरू हो जाते हैं। ये मेरा ख्याल है अभी हमें बहुत ज़्यादा इस पे एकेडमिक गुफ्तगू करने की भी ज़रूरत है और संजीदगी से इसको सोचने की भी ज़रूरत है। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो 2008 में आई, मैं शमसी साहब तो 90 की दहाई की बात कर रहे हैं, लेकिन मैं 90 की दहाई के बाद जब 99 में मुशर्रफ की हुकूमत आई थी तो मेरा अपना ये ख्याल था कि मुस्लिम लीग को क्योंकि ज़ाती तौर पे ज़रूरत पड़ी है तो वो थोड़ा सा पॉलिटिकली मैच्योर होंगे।
اور پولیٹیکلی وہ تھوڑا سا سوچیں گے کہ جو 77 میں ہوا تھا وہ اگر 99 میں بھی ہوتا ہے تو کون سی قوتیں ہیں کہ یہ اس قسم کا اپسیٹ ہوتا ہے. تو خیر وہ میں اس لیے 99 کا بہت کم ذکر کرتی ہوں, اور میں سمجھتی ہوں کہ وہ جس طرح چلتے رہے, کسی کے کہنے پہ چلتے رہے, کبھی کوئی گورنر جیلانی کی باتیں آتی ہیں تو کبھی بہت سے نام آتے ہیں اس وقت کے, اگر لائن دیکھی جائے ایون اس وقت کے جو پریزیڈنٹ تھے وہ بھی کس طرح کا کردار ادا کرتے رہے, کیونکہ 8ویں ترمیم بھی تھی, حکومتیں توڑی جا رہی تھی, سب کچھ ہو رہا تھا. اس لیے میں 90 سے آگے 99 کے بعد کی جو صورتحال دیکھتی ہوں, اور خاص طور پہ 2008 کے بعد پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی, تو آپ کو یاد ہوگا کہ میرا خیال ہے کہ 1 سال بعد یہ شروع ہو گیا تھا, اور شیخ رشید صاحب بھی ماشاءاللہ اس وقت آ کے یہ کہتے تھے کہ یہ حکومت 2 سال ختم ہو جائے گی, اب 2 ماہ میں ختم ہو جائے گی. پھر ہم نے نون کا بھی یہی دیکھا, وہ ان کے پرائم منسٹر ضرور تبدیل کیے گئے لیکن چلیں کھینچ تان کے انہوں نے اپنا پیریڈ پورا کیا. یہی صورتحال مجھے اس وقت بھی دکھائی دیتی ہے. گو میں یہ سمجھتی ہوں, میرا یہ ذاتی ایکسپیرینس بھی ہے کیونکہ میں نے ساری حکومتیں آتی جاتی مختلف ان کے مراحل دیکھے ہیں. ذاتی طور پہ میرا یہ خیال ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ اپنی نااہلی کی ایک انتہا کو پہنچی ہوئی ہے. نہ کوئی منصوبہ ہے, نہ کوئی پالیسی ہے, نہ کوئی لائے عمل ہے. تو یہ تو اس حوالے سے بھی ایک خود بخود ٹارگٹ ہوتی دکھائی دے رہی ہے. لیکن مجھے وہی فورسز دکھائی دیتی ہیں جو جمہوریت کے حوالے سے نہیں چاہتی کہ ایک سموتھلی جو ہے وہ آگے جائے, اور اس طرح کے الزامات بھی آتے ہیں اور سب کچھ ہونا شروع ہو جاتا ہے. جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ کوئی اس کے تحریک انصاف کے کوئی ان کے اکابرین جو ہیں وہ پرائم منسٹر کو اس طرح پہ, آپ کو میں حیران کن بات بتاؤں کہ اس وقت وہ نعیم اللہ صاحب ان کے بہت اچھے عزیز دوست تھے, اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے, نعیم الحق, اور نعیم الحق سوری, اور اس کے علاوہ ان کے جو بہت قریبی دوست تھے, آپ یقین کریں کسی ایک شخص میں یہ جرت نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر عمران خان سے یہ کہہ سکیں کہ آپ ذرا تھوڑا سا اپوزیشن کے ساتھ ایک مفاہمت کا یا ایک جو پولیٹیکل ریلیشنز ہوتے ہیں اس کی بہتر کرنے کا. بالکل میں آپ کو بہت وثوق سے بتا رہی ہوں, میں بہت سی ایسی میرے پاس مثالیں ہیں جو میں جانتی ہوں کہ وہ نہیں کہتے اور نہ وہ سننے کو تیار ہوتے ہیں. تو اس میں میرا خیال ہے کہ یہ سوچنا کہ یہ کسی قسم کے جو اپوزیشن اور گورنمنٹ کے ریلیشنز بہتر ہوں گے وہ مجھے نہیں لگتے. اب حکومت سازی کے حوالے سے مختلف جگہ پہ ہم نے دیکھا کہ جو کچھ قوانین کے حوالے سے بات چیت کی گئی, لیکن آپ نے اس میں بھی دیکھا ہمیشہ لیڈر آف ہاؤس جو ہے وہ کرتا ہے بات, لیڈر آف اپوزیشن سے باتیں ہوتی ہیں, قانون سازی کے حوالے سے بھی ہوتی ہیں. جب یہ 90 کی دہائی کی بات ہوتی ہے, بے نظیر بھٹو کی بات کر لیں یا نواز شریف کی, تو اس وقت شدید تلخی جس میں ذاتیات کو بنیاد بنایا جاتا تھا, لیکن مذاکرات ہوتے تھے, بات چیت بھی ہوتی تھی, اور بہت سے معاملات بھی اس میں طے بھی کیے جاتے تھے. اچھا فوزیہ شاہد صاحب, اس وقت جو صورتحال ہے وہ تو آپ ہسٹری بتا رہی, میں صرف اب ظاہر کے پروگرام کو ہم نے کنکلوڈ بھی کرنا ہے فوزیہ شاہد صاحبہ, کہ ابھی ظاہر ہے کہ آپ کی اور باقی جو احباب کی رائے سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ کسی کی اتنی ہمت اور جرت نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو کوئی مشورہ دے سکے. لیکن کچھ لوگ تو ایسے ہوں گے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ان کو لے کر آئے, کوئی 3rd امپائر, کوئی 4th امپائر, یا کوئی ایسا کوئی امپائر تو موجود ہوگا جو عمران خان کو بلا کر یہ کہہ سکتا ہوگا کہ بھائی اب جو حالات ہیں معاشی اور سماجی اور سیاسی جو ہیں وہ بالکل ایک اور نہج پہ جا رہے ہیں, تو کوئی تھوڑا سا لاہے عمل ایسا اختیار کریں کہ ملک بھی چلے اور حکومت بھی چلے اور سیاست بھی چلے. میرا اپنا خیال ہے کہ جو جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, اور ظاہر ہے کہ وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ملک کی حالت کیا ہو رہی ہے, اور کوئی بھی اس وقت وطن سے محبت رکھنے والا جو ہے وہ بہت ڈسٹرب بھی ہے, وہ یہ ان کو نہیں کہیں گے. اچھا, وہ شاید کوئی اور چہرہ اس حکومت کو آگے لے کے چلے. صحیح. انور اقبال صاحب, یہی سوال کہ اس وقت بہت جو کنفرنٹریشن کا جو انوائرمنٹ بن رہا ہے پاکستان کے اندر, عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے ایک سٹان سے 1 انچ بھی آگے پیچھے ہونے کو تیار نہیں, اور اپوزیشن جو ہے وہ بالکل
ایک اور طرح سے اور بہت سخت رویے کے ساتھ جو ہے وہ آگے آ رہی ہے، اور جو سیاسی صورتحال ہے، جو معاشی صورتحال ہے، جو معاشرتی صورتحال ہے، وہ آپ کے سامنے ہے. تو کیا کہیں سے کوئی اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان میں کوئی ایسا ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتا نظر آتا ہے آپ کو؟ انور اقبال صاحب ذرا مائک آن کیجیے. کون سا ایسا میکینزم ہے، کون سی ایسی فورس ہے ملک کے اندر جو اپوزیشن اور حکومت کے درمیان مفاہمت کر سکے؟ ایک ہی ہے. اچھا، اب وہ فورس ایسی ہے جس کے ساتھ جو عجیب جو ہے نا دوستی اور دشمنی دونوں کا رویہ ہے سیاسی فورسز کا، اور ایسا ہی ہونا چاہیے کیونکہ براہ راست تصادم بھی ان سے کہ جب پاور میں آنا ہو تو اس کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے، پاور کے آنے کے بعد جب وہ فورس اپنا گیم جاری رکھتی ہے تو اس کے خلاف ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے سیاستدان یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں کوشش کر کے پاور میں لا دیں، اس کو عدم نہ لا. اچھا، اس طرح نہیں ہوتا. ہمارے یہاں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ ویک ہیں. ہمارے یہاں کوئی گراس روٹ تنظیم سازی نہیں ہوتی. ہمارے یہاں پارٹی کے اندر پروگریشن یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک آدمی عام کارکن کے طور پر جوائن کرے اور آہستہ آہستہ ملک کا صدر بن جائے، اور اگر صدر نہ بنے تو کانگریس میں بنے، سینیٹر بنے، ممبر آف پارلیمنٹ بنے، اور بن کے اور ریٹائر ہو کے آنے والوں کے لیے جگہ پیدا کرے. تو ایسا ہمارے یہاں کچھ بھی نہیں ہوتا. چونکہ ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا، لہٰذا گراس روٹ پہ ایسی تنظیم نہیں ہے کسی پارٹی کی کہ جس کے ڈر سے جو فورسز ہیں وہ مجبور ہو جائیں کہ جمہوریت کا راستہ نہ کاٹے. آپ جس دن آپ یقین کریں، آپ مجھے اور آپ کو اتنی گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، جس دن ہر پارٹی کی گراس روٹ لیول سے لے کے اوپر تک ایسی ایک تنظیم سازی ہو کہ بالکل ڈائی ہارڈ سپورٹرز کا ایک کیڈر ہو، منظم، اور ایسی تنظیم ہو جو کہ اپنے ملکوں میں ہوتی ہے، جو اتنی منظم ہوتی ہے جتنے اور ادارے ہوتے ہیں. تو جس وقت آپ کا اس طرح کی پارٹی بن جائے گی، جس وقت آپ کے یہاں اس طرح کی تنظیم ہوگی، تو آپ ان فورسز کا راستہ بھی روک سکیں گے. اب ابھی کیا ہے، کیوں تصادم ہوتا ہے ہمارے یہاں؟ یہ دیکھیں، ایک طرف تو ظاہر ہے بالکل سامنے کی باتیں سے انکار کرنا بے وقوفی ہوگی. وہ فورسز ہیں جو پولیٹیکل فورسز کو ویک رکھنا چاہتی ہیں، وہ اپنا کردار ادا کرتی ہیں اس میں. لیکن دوسری طرف سیاسی پارٹیوں کا بھی یہ ہوتا ہے کہ جو بھی پارٹی، ظاہر ہے کہ وہاں جو ہمارے یہاں اقتدار میں آنے کا طریقہ اتنا اسموتھ نہیں ہے، اتنا شفاف نہیں، اتنا صاف ستھرا نہیں ہے کہ مخالفین کی تسلی ہو جائے. ان کی تسلی نہیں ہوتی. ایک غیر شفاف پروسیس کے نتیجے میں تو حکومت میں آتے ہیں سپورٹ لے کے پاس فورسز کی، تو وہ ان کے آنے کے بعد پہلے دن سے ہی ہٹانے کی تحریک شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اس تحریک کی مخالفت شروع ہو جاتی ہے، اور پھر 5 6 8 قسم کی مختلف فورسز آ جاتی ہیں جو ایک دوسرے سے نابرابر ہوتی ہیں. میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ باضابطہ پاکستان کو آیا جاتا ہے کورس میں یہاں پولیٹیکل سائنس کے ان ملکوں کے مثال کے طور پہ جہاں سیاسی نہ صرف یہ کہ سیاسی عدم استحکام موجود ہے، بلکہ مستقبل قریب میں سیاسی استحکام کی کوئی امید بھی نہیں ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے یہاں کوئی بہت بڑی تبدیلی آئے گی، اسی طرح مار کٹائی کرتی جائے گی. اوکے، بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ آج ہم نے 2-3 موضوعات کے اوپر بات کی. ایک تو بابری مسجد کے حوالے سے جو 32 سیاسی اور سماجی رہنما تھے ان کو بھارتی عدالت نے رہا کر دیا، اس حوالے سے بات کی. پھر امریکہ میں کل جو پہلی ڈیبیٹ ہوئی 2 صدارتی امیدواروں کے درمیان میں، اور وہاں پہ جس طرح کی جملے کا تبادلہ ہوا اس کے اوپر بھی بات کی. اور پھر ہم نے جو اس وقت ہماری سیاسی صورتحال ہے اور اس کے اوپر بھی ہم نے بات کی کہ اپوزیشن اور حکومت کا کوئی ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتا ہوا ہمارے جو سینئر صحافی ہیں ان کو نظر نہیں آتا. میں بہت شکر گزار ہوں محترمہ فوزیہ شاہد صاحبہ، سینئر جرنلسٹ اسلام آباد سے، آپ نے ہمیں جوائن کیا. سینئر جرنلسٹ CR شمسی صاحب، آپ نے بھی اسلام آباد سے ہمیں جوائن کیا. اور انور اقبال صاحب، آپ کا میں خاص طور پہ شکر گزار ہوں کہ آپ کی صبح ہوتی ہے اور آپ ہمیں واشنگٹن سے جوائن کرتے ہیں اور بہت آبجیکٹو رائے دیتے ہیں اور ہمیں جو سیاسی اور سماجی معاملات کو سمجھنے میں ہماری مدد کرتے ہیں. میں اپنے پینل کا بہت شکر گزار ہوں ساتھ رہنے کا. اس کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت.
कल फिर कुछ नए मौजूआत के साथ अपने इन्हीं सीनियर सहाफ़ी दोस्तों के साथ आपसे फिर बात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।